अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको फैसलाबाद के एक ऐसे दरिंदा शोहर की कहानी या क्राइम की आपको स्टोरी सुनाने वाला हूं, जिसने अपनी ही साबका बीवी के साथ जो कुछ किया, उसकी वीडियोस, नाजेबा वीडियोस सोशल मीडिया पर वायरल की, उसके मौजूदा शोहर को भेजी, कैसे ये पकड़ा गया और उस खातून ने पकड़े जाने के बाद क्या किया इसके साथ सरेआम, वो भी मैं आपको बताता हूँ। जो बेचारी वैसे ही बिल्कुल खुदकुशी के आखिरी स्टेज पे थी, यानी करने ही वाली थी कि उसका किसी को उसने बताया और उसने उसको ये मशवरा दे दिया तो बच गई। फैसलाबाद का एक शख्स है, शब्बीर नाम है जी इसका। और शब्बीर की जो बीवी है, एक्स, मैं यही कहूँगा, नाम नहीं ले रहा उसका, उसकी आपस में इन दोनों की ना बन सकी, जो कि अमूमन ऐसे केसेस बहुत से हमारे सामने आते हैं। उसने नहीं बनी, उससे दो बेटियां भी थी और वो बाकायदा जो औरत ये कहती है कि जी मुझे ये मारता पीटता था, खाने को कुछ नहीं देना, खुद अपने अयाशी करनी और हमें जब खाने के लिए मांगना। बेटियों की वजह से भी काफ़ी नाराज़ रहता था कि बेटियां क्यों हैं खाली। बहरहाल इनकी नहीं बनी, उसने तलाक ले ली। लेकिन तलाक लेने के बाद भी इसने, जब इन रिश्ता इज़्दवाज में थे, यानी जब ये आपस में मियाँ बीवी थे, तब की कुछ वीडियोस बनाई हुई इसको पहले इस औरत को भेजी। यानी जब तलाक होगी उस वक़्त तक ये बिल्कुल नहीं बोला कि मेरे पास कोई ऐसी चीज़ है, या मैं उस दौरान कुछ, जब हम मियाँ बीवी थे, कुछ रिकॉर्ड करता रहा हूँ। ये पहले से ही मतलब जहन बनाकर कुछ रिकॉर्ड करता रहा और शायद इसको पता था कि कल को कोई ऐसा वक्त आएगा या सारी ज़िंदगी मैं इसको इसी तरह ब्लैकमेल करता रहूँगा। खैर, उसने उसको कुछ तस्वीर भेजी, उस वीडियो से कुछ तस्वीर निकाल कर, और उसको कहा कि जी कुछ पैसे मांगे और कहा मिलने का, उसको बुलाया। वो एक दफ़ा गई, दो दफ़ा गई, वो डर गई। उसने उस वक्त तक दूसरी शादी भी कर ली हुई थी और उससे भी एक बच्चा हो चुका था। तब जाकर इसको ये दरिंदगी और ये सारा कुछ इसके जहन में प्लान इसने बनाया। खैर, वो दो दफ़ा तो उसको, दो तीन दफ़ा वो कहती है मैं इसको मिलने के लिए चली गई। लेकिन ये हुआ कि वो तंग आ चुकी थी। मतलब वो उसको जब इसने इनकार किया तो सुने इसने क्या किया। उस औरत ने तंग आकर उसने कहा कि ना तो अब मेरे पास इतने पैसे हैं और ना ही मैं अब आ सकती हूँ मज़ीद मिलने के लिए। अब मैं वो वर्ड नहीं यूज़ करना चाह रहा कि वो क्यों उसको मिलने के लिए बुलाता। बहरहाल, वो जब उसने इनकार किया तो इस शब्बीर नामी शख्स ने ये किया कि इसकी जो वीडियोस थी उनमें से जो जो क्लिप, जो तस्वीर थी जो इसको भेजता था डराने के लिए, उसमें से कुछ वीडियोस और एक क्लिप छोटा सा इसके शौहर, जो मौजूदा शौहर है, उसको और उसके भाइयों को, यानी उस शौहर के भाइयों को भी वो तस्वीरें भेज दी। अब मामला यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ। यहीं पर उसने, दरिंदे ने, बस नहीं किया, बल्कि उसने ये किया कि उसने कुछ सोशल मीडिया वेबसाइट है, वहाँ पर इसकी पूरी वीडियोस अपलोड कर दी। वो सोशल मीडिया की नहीं है, कोई स्पेशली इन्हीं कामों के लिए कोई यूज़ होती है। मुझे उसका नाम पता है लेकिन मैं नहीं लूँगा, आधे लोग तो जाकर अभी चेक करना शुरू कर देंगे। खैर, वो वीडियोस वहाँ डाल दी और इसका नंबर डाल दिया, जो इसका मौजूदा टेलीफोन मोबाइल नंबर है वो भी वहाँ डाल दिया। मतलब एज ए क्लाइंट के तौर पर कि अगर मुझसे रब्ता करना चाहें तो इस नंबर पर करें। अब वहाँ भरमार हो गई नंबरों की, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं। खातून ने जब उसको इतनी ज़्यादा दिन में हज़ारों के हिसाब से कॉलें आने लग गई और मैसेजेस आने लग गए उस नंबर पर, तो उसने शौहर, ऑलरेडी उससे, जो मौजूदा शौहर है, वो उससे शदीद नाराज़ और नाराज़गी का इजहार करते हुए वो अपने भाइयों के घर चला गया। मतलब उसको छोड़कर वो अपने वालिदैन के घर चला गया। अब अंदाज़ा लगाएं इस बात से, मदद करने की बजाय। खैर, इसने उसको दोबारा कॉल की और उसे कहा कि तुमने जो करना था वो तो अब कर लिया है, अब फिर जाहिर है मुझे पुलिस के पास जाना पड़ेगा। ये पुलिस के पास गई। पुलिस ने भी एज़ यूजुअल उसको बड़ा लाइट सा लिया कि जनाब करते हैं, पकड़ते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। करते कराते वो मामला 1 महीना, 2 महीने, और इसने उसके बाद बस नहीं किया, फिर कॉल करना शुरू कर दिया कि अगर मेरे पास कुछ और क्लिप्स भी हैं, वो अगर तुम कहो तो मैं वो भी जो है अपलोड कर देता हूँ। वो औरत जो है वो ऑलमोस्ट
جو ہے ڈپریشن میں جا چکی تھی اور وہ فیصلہ کر چکی تھی کہ میں اس کو یہیں پر بس ختم، اس سے آگے اب زندگی کچھ رہی نہیں۔ اچانک اس کو کسی نے مشورہ دیا کہ جو اقرار الحسن ہے اس سے رابطہ کرو، وہ شاید تمہاری کو مدد کرے۔ بہرحال ان سے رابطہ ہوا، ان کی ٹیم سے۔ انہوں نے اس عورت کو ایک خفیہ کیمرہ اور ایک مائک لگا کر اس شخص کے پاس کہا کہ اس سے ملاقات کرو اور اس سے جا کے ملو، اور جو یہ کہے وہ ریکارڈ ہوتا رہے گا۔ یہ ملنے کے لیے گئی اور جان بوجھ کر اس نے سوالات ایسے کیے، تم نے یہ ویڈیوز کب بنائی تھی، تم نے اس کو بھی بھیجی، تم نے اس کو بھی بھیجی، اور یہ مانتا چلا گیا سارا کچھ کہ ہاں میں نے ایسا کیا، مجھے غصہ بہت تھا، یہ تھا، تم ملنے نہیں آئی، فلاں نہیں ہوا۔ کرتے کراتے اس نے وہیں پر جب اس نے مان لیا سارا کچھ، تو اس نے جو ٹیم جو ہے، باقی بندے، پولیس، سب کچھ تیار تھا، وہ پولیس ایک دم سے پہنچی ہے اور بالکل چوک کے دوران یہ بھاگ گیا وہاں سے۔ اس کو روکا گیا گلی کے اندر، سڑک پر، بہت ساری دنیا وہاں دیکھ رہی تھی۔ اس عورت نے وہ دھلائی کی اس کی، وہیں پر مار مار چپیڑا اور منہ لال کر دیتا۔ یہ فیصل آباد کا قصہ ہے، یہ میں فیصل آباد کی آپ کو بتا رہا ہوں، اور حالیہ ابھی 2-4 دن پہلے کی بات ہے۔ خیر اس کی خوب دھلائی کی اور پھر پولیس نے اس کو پکڑ لیا۔ اب اس نے سارا کچھ مان لیا ہے، سارا کچھ ظاہر ہے، وہ اس کو ڈینائی تو کر نہیں سکتا، اس کی ویڈیوز بن گئی۔ سوال صرف آخر میں یہ ہے کہ اب آپ کن رشتوں پر اعتبار کریں گے؟ یعنی کہ وہ اس وقت ویڈیوز بنا رہا تھا جب وہ میاں بیوی تھے، اور اگر اپنے شوہر پر ہی اعتبار نہ رہے تو انسان کس پر اعتبار کرے، کس دوسرے شخص پر اعتبار کرے؟ اور اگر اعتبار کر لیا ہے اور ایسی کوئی چیز آپ نے سمجھا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے، اور اس کے بعد آپ پھر ساری زندگی بلیک میل ہوں گے۔ اور دوسرے نمبر پہ اب اس کی، اس عورت کا کیا فیوچر ہے جس کی ہر چیز جو ہے وہ انٹرنیٹ پر پڑی ہوئی ہے؟ مطلب پولیس اور وہ تو ان کی ایکسس باہر کی ویب سائٹس پہ تو نہیں ہے جہاں سے وہ ڈیلیٹ کروا سکیں گے۔ وہ تو ایک بار گئی سو گئی، اس کو تو اب ساری زندگی کوئی ڈیلیٹ نہیں کروا سکے گا۔ ان کا کیا ہوگا؟ کیا ایف آئی اے سائبر کرائم جو ہے وہ اس ایکسس کر کے ان ویب سائٹس کو کرے گی کہ اس کو ڈیلیٹ کریں یا اس کو یہاں سے ختم کریں؟ پتہ نہیں اس کا کیا فیوچر ہوگا۔ بہرحال اس بیچاری کے ساتھ تو انتہائی، میں کہتا ہوں کہ بہت ہی خوفناک قسم کا یہ معاملہ پیش آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ بچائے ایسے درندوں سے، سب بہن بیٹیوں کو بچائے۔ ان کے لیے تو سخت سے سخت سزا جو ہے ہمارے قانون میں ہونی چاہیے، اور ابھی تک ایسی کوئی سزا اتنی سخت نظر نہیں آئی مجھے۔ دیں اجازت، اللہ حافظ۔